पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मॉग से मामूलात जिंदगी बुरी तरह मुतासर। लाहौर आलूदा शहरों में आज भी सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 676 रिकॉर्ड। तामीरात और तामीराती सामान ले जाने वाली ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी। स्मॉग से मुतासरा इलाकों में स्कूलों की छुट्टियां बढ़ा दी गईं। कॉलेज और जामियात की क्लासेस ऑनलाइन होंगी। रेस्टोरेंट्स 4 बजे तक खुलेंगे, उसके बाद सिर्फ टेक अवे हो सकेगा। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2, लाहौर सियालकोट मोटरवे M3, लाहौर से दरखाना तक M4, पिंडी भटियां से मुल्तान तक M5, मुल्तान से सक्खर तक बंद की गई। पंजाब में परवाजों की आमदोरफ्त ताखीर का शिकार। पंजाब हुकूमत का जहलम और गुजरखान में मसनूई बारिश के कामयाब तजुर्बे का दावा। महकमा मौसमियात खामोश। गुज़श्ता 24 घंटे में बारिश रिपोर्ट नहीं की। पंजाब हुकूमत की जानिब से कहा गया चकवाल, तलागंग, जहलम और गुजरखान में दोपहर 2 बजे सीड क्लाउडिंग की गई। चंद घंटे बाद जहलम और गुजरखान में बारिश हुई। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं 100% मकामी महारत और टेक्नोलॉजी से मसनूई बारिश मुमकिन बनाई। क्लाउड सीडिंग के असरात लाहौर तक पहुँचने का इम्कान। सिडनी में सीरीज बचाने का मिशन। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया दूसरे T20 में कुछ देर बाद होंगे इन एक्शन। कौमी टीम में स्पिनर की शमूलियत मुतवक्के। सुफियान मुकीम या अरफात मिन्हास को खिलाए जाने का इम्कान। पहले T20 में बारिश ने मैच का मजा खराब किया। 7 ओवर के मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को आउट क्लास किया। सिडनी में भी हल्की बारिश का इम्कान। 3 मैचों की सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को 1-0 की बढ़तरी। पाकिस्तानी हुकाम से मुज़ाकरात मस्बत रहे। IMF मुज़ाकरात का एलामिया जारी कर दिया। IMF मिशन चीफ नेथन पोर्टर का कहना था पाकिस्तान को मौजूदा कर्ज प्रोग्राम के अहदाफ पर सख्ती से अमल दरामद की ज़रूरत है। कई शोबा जात में निजी शोबे का हिस्सा बढ़ाकर हुकूमत का हिस्सा महदूद करना चाहिए। हुकूमत ऐसे शोबे से टैक्स आमदन बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है जो टैक्स नहीं दे रहा। मुज़ाकरात में तवानाई, इस्लाहात और चैलेंजेस पर ख़ुसूसी बातचीत हुई। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड को मुज़ाकरात से आगाह किया जाएगा। डेस्का में बहू का कत्ल करने वाली सास और नंद गिरफ्तार। 7 माह की हामला जारा की लाश के टुकड़े नहर में फेंकने वाला नंद का बेटा और एक रिश्तेदार नवीद भी पकड़ा गया। कातिल सास सुगरा ने बहू को कत्ल करने और लाश ठिकाने लगाने का तरीका भारतीय फिल्मों से सीखा। पुलिस तफ्तीश में मुल्जिमान ने सब कुछ उगल दिया। जारा को नमाज पढ़ते हुए कत्ल किया गया। जब सजदे में गई तो उसे दबोचा, फिर मुंह पर तकिया रखकर मार डाला। दौरान वारदात जारा का 2 साल का बेटा कमरे में ही था। नंद और उसके बेटे अब्दुल्ला ने जारा का सर धड़ से जुदा किया और शनाख्त मस्क करने के लिए चूल्हे पर रखकर जला दिया। नवीद को लाश टुकड़े करने और नहर में फेंकने के 15,000 रुपए मिले। कत्ल की वजह सास बहू की रंजिश थी, जिसकी आग नंद ने इतनी भड़काई वो भूल गए कि जारा 7 माह की हामला है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने VPN का इस्तेमाल नाजायज़ करार दे दिया। चेयरमैन कौंसिल डॉक्टर रागिब नईमी कहते हैं हुकूमत को इख्तियार है कि बुराई और उस तक पहुँचाने वाले इक़दाम का खात्मा करे। मुल्की सालमियत के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली ऐप फौरी बंद की जानी चाहिए। VPN का इस्तेमाल नाजायज़ करार। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने सबकी परेशानी बढ़ा दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो VPN इस्तेमाल करके ट्वीट करते हैं। मौलाना फजल रहमान, मुफ्ती तकी उस्मानी और मौलाना ताहिर अशरफी भी गैर शरई VPN इस्तेमाल करते हैं। वज़ीर आला पंजाब, वफाकी वज़रा भी ट्वीट के लिए VPN का सहारा लेते हैं। तो फारा क्या होगा? सवाल उठ गए। GHQ हमला केस में बानी PTI शाह महमूद कुरैशी और दीगर पर आज भी फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। उमर अयूब, शेख रशीद, राजा बशारत समेत दीगर मुल्जिमान अदालत में पेश हुए, जिन्हें अदालत ने हाजिरी लगाकर जाने की इजाज़त दे दी। प्रोसिक्यूशन की जानिब से मुल्जिमान को चालान की इजाफी नकूल दी गई। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने समाअत 25 नवंबर तक मुलतवी कर दी। बानी PTI का पैगाम है 24 नवंबर को पूरी तैयारी के साथ निकलना है। खदशा है 24 नवंबर से पहले मुझे गिरफ्तार किया जाएगा। बुशरा बीबी का पेशावर में PTI इजलास से खिताब। कहा बानी PTI पार्टी लीडर हैं, मेरा सियासत में आने का कोई इरादा नहीं।
صرف بانی کا پیغام پہنچانے کے لیے آئی ہوں کیونکہ ان کا سیاسی پیغام ورکرز تک پہنچانا مشکل ہے۔ ذرائع کے مطابق بشرا بی بی کے خطاب کے وقت شرکا کو موبائل بند کرنے کی ہدایات کی گئیں۔ اجلاس چیئرمین بیرسٹر گوہر کی زیر صدارت ہوا۔ بانی پی ٹی آئی کی فائنل کال پر سخت احتجاج ریکارڈ کرانے کا فیصلہ۔ 24 نومبر کے احتجاج کے لیے حکمت عملی پر مشاورت بھی کی گئی۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں تحریک کا نقطہ آغاز پورا ملک ہوگا، ہر جگہ سے لوگ نکلیں گے، فائنل کال آ گئی ہے، اس میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ دوبارہ خلل نہ ڈالا گیا تو ہم حالات سنوار لیں گے۔ پی ٹی آئی نے پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ لیگی قائد نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی نے قمر باجوہ اور فیض حمید کے ساتھ مل کر ہمارے خلاف کیا کچھ نہیں کیا۔ عدلیہ سے احساس باز کر کے منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا گیا۔ ہم نے بدترین ظلم برداشت کیے، یہ کس بات کا تانا دیتے ہیں؟ ملک میں بدترین مہنگائی ہے اور حکومت دوروں پر ہے۔ شہباز شریف کو اگر کوئی عقیقے پر بھی بلائے وہ چل دیتے ہیں۔ شیخ رشید کا طنز، کہا آئی ایم ایف نے اس قوم کا مزید امتحان لینا ہے۔ عام معافی اور مہنگائی کا خاتمہ چاہتا ہوں۔ 40 دن کا چلہ ایسا تھا کہ آج تک طبیعت نہیں سنبھل سکی۔ خاندان نے دادی کے 40ویں پر 12,000 افراد کا کھانا تیار کروا دیا۔ پوتے کے مطابق 40ویں کی تقریب کا بجٹ 1.25 کروڑ روپے رکھا گیا تھا۔ کراچی، پشاور، سوات تک سے آئے لوگ شریک ہوئے، مربع جات بھی بنوائے گئے تھے۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بارش کے بعد موسم خوشگوار۔ سوات، چترال اور مالم جبہ سمیت بالائی علاقوں میں برف باری۔ وادی کلام میں مسلسل 3 روز سے برف باری، ملک بھر سے سیاحوں کی آمد۔ گزشتہ روز تودا گرنے سے بند کالام سے مہوڈنڈ کا زمینی راستہ بحال نہ ہو سکا۔ مہوڈنڈ تقریباً 100 سیاح پھنسے ہوئے ہیں۔ مقامی افراد اپنی مدد آپ کے تحت روڈ کھولنے میں مصروف۔ سندھ ہائی کورٹ نے محکمہ کالج ایجوکیشن کو سندھ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے 251 بھرتیوں سے روک دیا۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا۔ بھرتیوں کا اشتہار ایس پی ایس سی کے تحت دیا گیا۔ اس کے ذریعے 50% بھرتیاں کی جا سکتی ہیں۔ رولز نظر انداز کر کے تمام بھرتیاں کی جا رہی ہیں۔ عدالت کی محکمہ کالج ایجوکیشن کی 125 اسامیاں خالی رکھنے کی ہدایت۔ چیف سیکرٹری کالج ایجوکیشن اور دیگر کو نوٹس جاری کر دیا۔ ننکانہ صاحب میں سکھوں کے مذہبی پیشوا گرو نانک کے 555ویں جنم دن کی تقریبات۔ ضلع انتظامیہ نے شاندار آتش بازی کا اہتمام کیا۔ سکھ برادری نے پاکستان کی تعمیر و ترقی، دنیا میں امن و امان کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ سکھ یاتریوں کا جنم دن کی تقریبات کے بہترین انتظامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب سے اظہار تشکر۔ ایران ٹرمپ کو قتل کرنا نہیں چاہتا۔ ایران نے امریکی الزامات مسترد کر دیے۔ امریکی میڈیا کے مطابق سوئس سفیر کے ذریعے ایران نے گزشتہ ماہ امریکہ کو خط بھیجا جس میں ایران نے کہا تھا وہ ٹرمپ کے قتل کی سازش نہیں کرے گا۔ بائیڈن انتظامیہ نے الزام لگایا تھا کہ ٹرمپ پر قاتلانہ حملے کی منصوبہ بندی میں ایران ملوث ہے۔ اسرائیل کے لبنان پر وحشیانہ حملے، 24 گھنٹے میں 59 افراد شہید، 100 سے زائد زخمی۔ صہیونی فورسز نے جنوبی بیروت میں رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا، پولیس اسٹیشن تباہ ہو گیا۔ اسرائیلی بمباری سے بیروت کے کئی علاقے کھنڈر بن گئے۔ عالمی ادارہ صحت کی لبنان میں 12 پیرامیڈکس کی اموات کی مذمت، طبی ورکرز پر فوری حملے روکنے کا مطالبہ۔ حزب اللہ کی جانب سے شمالی اسرائیل پر راکٹ داغے گئے۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کی بمباری، 24 گھنٹے میں 37 فلسطینی شہید۔ بیت اللحیہ میں بمباری میں 3 فلسطینی شہید ہوئے۔ کلکرم اور نابلس میں اسرائیلی فورسز کی فائرنگ سے متعدد فلسطینی زخمی۔ یمن کے دارالحکومت صنعا میں غزہ اور لبنان سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئیں۔ مظاہرین کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اردن کے دارالحکومت عمان میں بھی اسرائیل کے خلاف مظاہرے کیے گئے۔
नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कैरोलिन ल्यूइट की व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी नामजद कर दिया। कैरोलिन व्हाइट हाउस की तारीख की सबसे कम उम्र तर्जुमान है। ट्रंप ने कहा, अमरीका को दोबारा अजीम बनाने के लिए कैरोलिन हमारा पैगाम आवाम तक मौसर अंदाज में पहुंचाएंगी। ANP के मरकजी रहनुमा गुलाम अहमद बलोर के भाई और साबिक सेनेटर इलियास अहमद बलोर इंतकाल कर गए। इलियास बलोर गुर्दों के आर्जे के बायस इस्लामाबाद में ज़ेरे इलाज थे। नमाज जनाजा कल दिन 2 बजे वजीर बाग पेशावर में अदा की जाएगी। भारतीय ब्लाइंड टीम के कप्तान का पाकिस्तान के लिए खूबसूरत पैगाम। कहा, हमारी टीम ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप खेलने पाकिस्तान आएगी। पाक भारत मैच आम मुकाबले से कहीं बढ़कर है। क्रिकेट दो कौमों को साथ जोड़ने का बेहतरीन जरिया है। पाकिस्तान को इवेंट की मेजबानी मिलने पर मुबारकबाद देता हूं। जैक पॉल ने साबिक वर्ल्ड चैंपियन माइक टाइसन को शिकस्त दे दी। फाइट का फैसला पॉइंट्स की बुनियाद पर हुआ। 8 राउंड के मुकाबलों में तीनों जजेस ने जैक पॉल को फातेह करार दिया। हर राउंड 2-2 मिनट पर मुश्तमिल था। टाइसन ने 8 राउंड तक मुकाबला किया, लेकिन 58 साला फाइटर मैच ना जीत सके। और पाकिस्तान में साल का आखिरी सुपर मून देखा गया। रात 2:28 पर चांद अपने जोबन पर था। सुपर मून 14% बड़ा और 30% ज्यादा रोशन नजर आया।